2019 में जबकि विंग कमांडर अभिनंदन पाकिस्तान में हैं और फैसला किया जा रहा है कि उनको वापस किया जाएगा या नहीं, तो उस वक्त पता ये चलता है कि इंडिया ने 9 मिसाइल पाकिस्तान की तरफ रुख करके लगा दिए हैं। जमीन पे क्यों लेट गए तुम लोग यार? अभिनंदन के बदले कम से कम कुछ कश्मीरी रहनुमा रिहा करवा लेते। इन्होंने खौफ के मारे अगले ही दिन उसको वीआईपी बिठा के लेके गए लाहौर से, उसको हैंडओवर कर दिया इंडियंस को। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें, क्योंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है। इस्लामाबाद में 27 फरवरी 2019 की रात को हम पे इंडिया ने 9 मिसाइल, एक नहीं दो नहीं 9 मिसाइल रेडी किए हुए हैं हम पे फायर करने के लिए। अब ये ऑब्वियसली जो डेटा है ये फॉरेन सेक्रेटरी जो है हमारी वो शेयर करती है। आई पर्सनली बिलीव कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्लास है इनका कोई हाल नहीं है, इन अ सेंस के ये प्रेशर और ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। दोस्तों, अजय बिसारिया जी जो एक्स हाई कमिश्नर टू पाकिस्तान थे, उन्होंने एक किताब लिखा है और उस किताब का नाम है एंगर मैनेजमेंट। जब बालाकोट स्ट्राइक हुआ था उस टाइम में वो पाकिस्तान में थे और उस टाइम पाकिस्तान का क्या हाल थी वो इस बुक में लिखा गया है। और बुक में ये भी वो लिखे हैं कि भारत हमेशा जैसा कुछ तैसा जवाब देता है। वैसे तो जब पाकिस्तानी भाषण जो लंबा लंबा भाषण देते हैं उसमें बोलते रहते हैं हमारे अंदर जज्बा है, हम गजवाए हिंद करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो में आगे, देखते हैं पाकिस्तानियों का जज्बा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले और मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो दूसरों में भी शेयर करें। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। इंडिया ने 9 मिसाइल पाकिस्तान की तरफ रुख करके लगा दिए हैं। जिस वक्त ये बात पाकिस्तानी हुकूमत को पता चलती है तो उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान घबरा जाते हैं। यह हम आप तक वो तमाम बात पहुंचा रहे हैं जो कि इस किताब में लिखी गई है। इमरान खान पाकिस्तानी हाई कमिश्नर को हुक्म देते हैं कि भारतीय हाई कमिश्नर को कॉल किया जाए और उनसे ये कहा जाए कि मेरी बात करवाई जाए भारतीय वजीर आजम से। अजय बिसारिया जो कि उस वक्त हाई कमिश्नर के डेजिग्नेशन पर फाइज थे, उनको सोहेल महमूद साहब की कॉल जाती है और वो उनको कहते हैं कि वजीर आजम इमरान खान बात करना चाहते हैं वजीर आजम मोदी से। लेकिन अजय बिसारिया साहब उनको ये बताते हैं कि वजीर आजम मोदी अवेलेबल नहीं है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि वजीर आजम मोदी ने बात करने से इनकार कर दिया और वहां पर यह फैसला किया गया कि ऐसी कोई बातचीत नहीं की जाएगी, बल्कि मिसाइलों का रुख पाकिस्तान की तरफ कर दिया गया। और उसकी वजह यह थी कि पूरा दिन जो कुछ होता रहा था, जिस तरीके से विंग कमांडर अभिनंदन को पकड़ा गया था जब उनका जहाज गिरता है, उसके बाद जैसे वो सारी फुटेजेस और वीडियोस पूरा दिन भर चलती रही थी। तो क्या उस वक्त ये फैसला किया गया था कि अब बात ऐसे नहीं की जाएगी बल्कि जंग की जाएगी, या ये फैसला किया गया कि अब घी सीधी उंगली से नहीं बल्कि टेढ़ी उंगली से निकाला जाएगा? क्योंकि 9 मिसाइलों का रुख अगर आप करते हैं किसी मुल्क की तरफ तो उसका क्या मतलब है। लेकिन जब ये बात पहुंचती है इमरान खान तक तो ये कि वो घबराहट एक ऐसी नजर आती है कि जिसमें कहा जाता है कि ये तो आप फौरी तौर पर जो है कॉल कीजिए और उनसे कहिए कि हमसे बात करें। लेकिन जब बात नहीं हो पाती तो अगले दिन इमरान खान, वजीर आजम इमरान खान पार्लियामेंट में तशरीफ लाते हैं और वो वहां पर ये कहते हैं कि हम दोनों मुल्कों के बीच पीस चाहते हैं, अमन चाहते हैं, ताल्लुकात बेहतर चाहते हैं, इसलिए हम गुड जेस्टर के तौर पर विंग कमांडर अभिनंदन को वापस कर रहे हैं। हमने ये फैसला कर लिया है कि विंग कमांडर अभिनंदन को वापस किया जाएगा। लाइन ऑफ कंट्रोल को इम्पेनेट्रेबल कर दिया, यानी हम दाखिल ही नहीं हो सकते अब इस साइड से। हम इंडिया को आपने खुला, अभी तक सीज फायर चल रहा है बाय द वे, कि आपने इंडिया को ऑप्शन दे दिया कि आप डिफेंस लाइन मजबूत कर लें अपनी, यहाँ पे पहले डेमोग्राफी चेंज करें, कश्मीर भी हड़प कर लें, लाइन ऑफ कंट्रोल को भी आप सील कर लें, और फिर आपने इंडिया को ओपन स्पेस दे दी ये कहकर कि हम, चूंकि वॉर इज नॉट एन ऑप्शन, उसने देख लिया कि ये जंग करने वाली हुकूमत नहीं है, उसने $100 अरब का असला जमा करना शुरू कर दिया, राफेल, देन S-400 एंड ऑल एवरीथिंग, कि हमने अब पाकिस्तानी, जिसको ये पाकिस्तानी ऑक्युपाइड कश्मीर कहते हैं, हमारे आजाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जा करना है हमने। और एक बहुत बड़ी जंग की तैयारी ये पिछले 3 साल से कर रहे हैं, 2019 के बाद ही उन्होंने शुरू कर दी थी।
اور اب وہ ایسی سٹیج پہ آ گئے ہیں کہ کسی بھی دن وہ پاکستان میں رول کر سکتے ہیں. تو وہ غلطی عمران کی کشمیر کے حوالے سے کہ جس کا جو کہ آپ نے صرف سڑک میں کا نام تبدیل کر دیا اور دھوپ میں کھڑے رہ گئے, اب آپ یہ کہیں کہ میرا کوئی قصور نہیں تھا, وہ سب کام باجوہ نے کیے. پلیز ڈونٹ سے دس تھنگ. مطلب دس از استغفر اللہ, یہ ناقابل ڈونٹ انسلٹ آور انٹیلیجنس آفٹر دی انجری ایز دے سے. یو آر ایڈنگ انسلٹ ٹو آور انجری. سو اس کا نقصان اب یہ ہوا ہمیں کہ نہ صرف یہ کہ کشمیر ہمارے ہاتھ سے چلا گیا, ہماری ڈیفینسو لائن انہوں نے ہماری لائن آف کنٹرول کو اتنا امپینیٹریبل بلاک کر دیا کہ اب مجاہدین کی مدد کرنا بھی اندر ناممکن ہو گیا ہمارے. اب وہ کہتی ہے اب کر لیں جی. طنز ان کا یہ کیا ہے کہ جی ٹھیک ہے اس وقت آپ نے نہیں کیا تھا, اب آپ کی حکومت ہے, اب آپ کر لیں کشمیر کی مدد. اب تم نے کشمیر کی مدد کرنے کے لیے چھوڑا کیا ہے ہمارے پاس؟ کوشچن یہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا, کوشچن یہ ہے کہ آپ جب موقع آتا ہے تو پھر تسی لیٹ دے نہیں. یو اسٹینڈ اپ فار یور کاز, یو اسٹینڈ اپ. وہ سچا ہو, جھوٹا ہو, وہ غلط ہو, اپنے ملک کے لیے آپ نے بات تو کرنی ہوتی ہے. اپنے ملک کے لیے آپ نے کھڑا ہونا ہوتا ہے جو بھی ہو جائے. عمران خان صاحب کا اگر دیکھیں, انہوں نے کہا جی کہ میں بات کرنا چاہ رہا تھا, مودی نے بات نہیں کی, اور پھر یہ ہے کہ ہم وہ جو ابھینندن کو ریلیز کر رہے ہیں, دنیا نے اس وقت بڑا امپریس ہوئے. اب دیکھیں, we as a citizens, we do not know what's going on in behind the doors. کیا ہو رہا ہے, کیسے باتیں کر رہے ہیں, اور کیا پریشر ہے اور کیا چیز ہے. اگر تو 9 میزائل کا تھریٹ تھا کہ 9 میزائل مارے گا انڈیا, تو 9 کیا وہ 900 مارے کھائیں اینڈ دین جواب دیں. یہ تو نہیں ہے کہ جی وہ میزائل کا تھریٹ اوپر آ گیا جی تو ہم جناب وہ ہم جواب ہی نہیں دیں گے. تو یہ میزائل کا ہم نے کیا کرنا ہے اور یہ بمبوں کو کیا کرنا ہے. کوشچن یہ نہیں ہے. آپ دیکھیں پاکستان کی جو نیوکلیئر ہماری جو ڈاکٹرین ہے, although it's not official, although it has never been said by the National Command Authority or by any official, لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ پاکستان کی فرسٹ یوز پالیسی ہے. there is a clarity on it that Pakistan has a first use policy. تو جب فرسٹ یوز پالیسی ہے تو یہ کیا چیز ہے کہ جی وہ ہمیں پتہ چلا کہ انہوں نے جی 9 میزائل جو ہے نا وہ لگائے ہوئے ہیں. بھائی 9 میزائل گئے, وہ 900 لگائیں, آپ اپنا کام کریں, ان کو اپنا کام کرنے دیں. جسٹر شو کیا ہے تو اس کا جواب انڈیا کو دینا چاہیے اور فوری طور پر جو ہے بات چیت کرنی چاہیے اور یہ جو ایسکیلیشن ہو رہی ہے اس کو کم کرنا چاہیے. تو اب انڈیا کی طرف سے کئی ایسے لوگ سوشل میڈیا پر یہ لکھ رہے ہیں کہ اس وقت جن لوگوں نے یہ لکھا تھا وہ شاید یہ نہیں جانتے تھے, یا جانتے ہوئے بھی انہوں نے یہ لکھا کیونکہ اس وقت جو عمران خان کی طرف سے پیس جسچر سامنے آیا, جو پارلیمنٹ میں آ کر انہوں نے اسپیچ کی, وہ اس لیے کی کہ اس وقت تک یہ پتہ چل چکا تھا کہ انڈیا کی طرف سے 9 میزائل پاکستان کی طرف منہ کر کے لگا دیے گئے ہیں جو کسی بھی وقت فیصلہ ہونے پر چل سکتے ہیں. یہ بات کس نے بتائی؟ تو اس کتاب میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اس سچویشن میں جب کہ بہت ایسکیلیٹ کر گئی تھی یہ سچویشن, اس وقت یو کے اور یو ایس کے انوائس بھی اس میں شامل ہو چکے تھے. تو امریکہ اور یو کے کو بھی لوپ میں لے لیا گیا تھا اور یہ بتایا گیا تھا کہ جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر ابھینندن کے ساتھ, اگر کوئی بھی ایسا سٹیپ لیا گیا تو انڈیا کسی بھی قسم کا ایکشن لینے سے گریز نہیں کرے گا. آج کا پورا ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سبھی کا بہت بہت دھنیہ واد. ویڈیو اچھا لگتا ہے تو لائک شیئر کریں, چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور میرا ویڈیو اچھا لگتا ہے تو دوسروں میں بھی شیئر کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کریں. تو پھر آپ سے ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں. جے ہند, جے بھارت.